मसीह यीशु के बबरकत और जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो। मैं एक बार फिर अपने चैनल फैसल रहमत में आप सबको खुशामदीद करता हूँ। मुक़द्दस जुमा, मौत की बरसी या नजात का भेद। मुसन्निफ फादर इमैनुअल आसी, नाशिर मकतबाए अनावीम पाकिस्तान, जीटी रोड, साधु के ज़िला गुजरांवाला। किताब का नाम मुक़द्दस जुमा, मौत की बरसी या नजात का भेद। मुसन्निफ फादर इमैनुअल आसी, कंपोजिंग नईम अयूब, प्रिंटर फातिमा प्रिंटिंग प्रेस, लाहौर। नाशिर मकतबाए अनावीम पाकिस्तान, जीटी रोड, साधु के ज़िला गुजरांवाला। बार अव्वल मार्च 2021 सदी मसीही। तादाद 1000। सीरियल नंबर B299-A122-E21। फहरिस्त नंबर 1, अजीम मुकाबला की शबी। नंबर 2, सलीबी मौत की फतह। नंबर 3, वाक़या की याद या हकीकत की मौजूदगी। नंबर 4, जिंदा शख्स की मौत की बरसी। नंबर 5, कलवरी गमों की शाम नहीं। नंबर 6, हमारे ईमान का भेद। नंबर 7, वफ़ात की बरसी नहीं बल्कि नजात का भेद। नंबर 8, मौत के वाक़या के नाज़रीन या नजात के भेद में शराकत करने वाले मोमिनीन। नंबर 9, आप कहाँ मौजूद थे। नंबर 10, गैर कौम रूमी सूबेदार के लिए नजात का भेद। नंबर 11, बदकार बागी के लिए नजात का भेद। नंबर 12, यस्सु सलीब पर मुआ मेरे लिए तेरे लिए। नंबर 13, जहाँ ईमान नहीं वहाँ फजल भी हासिल नहीं होता। नंबर 14, आज तेरे घर में जन्नत होगी। मुक़द्दस जुमा, मौत की बरसी या नजात का भेद। ज़ेर नज़र मज़मून में मुक़द्दस जुमा की इलाहियात और अकीदत पर गौर किया जाएगा कि मुक़द्दस जुमा यीशु मसीह की मौत की बरसी है या नजात का भेद। और इस गौर व खौज के लिए सहाफ़े मुक़द्दस से जो आयत चुनी गई है वो है मुकाशफा की किताब से, मैं वो हूँ जो ज़िंदा है, मैं मर गया था और देखो अब्दुल-अबाद तक ज़िंदा रहूँगा। मुकाशफा पहला बाब 18वीं आयत। नंबर 1, अजीम मुकाबला की शबी। कलीसिया के कदीम वक्त के एक आलिम ने कलवरी का मंजर और कलवरी का वाक़या एक शबी से ज़ाहिर करने की कोशिश की है और उसकी मदद से यीशु मसीह से मुतल्लिक़ कलवरी के वाक़या यानी नजात के भेद को समझाने की कोशिश की है। उस आलिम ने यह कहा है कि फ़र्ज़ करो कि आप एक स्टेडियम में हैं जहाँ दो लोगों का मुकाबला हो रहा है। कदीम ज़मानों में तलवारों से मुकाबले का एक ही नतीजा होता था, मार दो या मर जाओ।
اس منظر میں ایک بہادر شخص تھا اور ایک ظالم اور بہت ہی طاقتور شخص سے اس اسٹیڈیم میں مقابلہ کر رہا تھا۔ ظالم شخص نے سارے شہر کو قیدی بنایا ہوا تھا اور وہ بہادر شخص اس ظالم سے آزادی لینے کے لیے اس سے مقابلہ کر رہا تھا۔ بہت جد و جہد اور بہت دکھ سہنے، بہت چوٹیں کھانے اور بہت خون بہانے کے بعد اس بہادر شخص نے اس ظالم شخص کو شکست دے دی اور بہادر شخص نے ظالم شخص پر فتح پائی۔ کلیسیا کا یہ عالم کہتا ہے کہ آپ فرض کریں کہ آپ اسٹیڈیم کی سیڑھیوں پر بیٹھے تھے، آپ نے یہ لڑائی نہیں لڑی، نہ جد و جہد کی ہے، نہ آپ کو زخم آئے ہیں۔ البتہ اگر تم نے فاتح مرد کی تعریف کی، لہٰذا اگر تم نے اس کی فتح پر خوشی منائی، اگر تم نے بھی خوشی میں فتح کا تاج پہنا یا تالیاں بجائیں یا اپنے جوش سے لوگوں کو ابھارا اور تحریک دی اور نعرے لگائے، اور اگر تم بھی فاتح کے سامنے جھکے یا اس کا ہاتھ چوما، المختصر اگر تم نے اتنا کچھ کیا، تو کیا تم نے یہ سوچا ہے کہ اس کی فتح تمہارے لیے بھی فتح ہے؟ تم لازماً اس کی فتح کے انعام میں حصے دار ہو۔ کلیسیا کا یہ عالم آگے چل کر مزید کہتا ہے، البتہ غور کرو، فرض کرو کہ فاتح جسے خود کسی انعام کی ضرورت نہیں، جو اس نے فتح کیا ہوا ہے، اگر اس نے سوچا کہ وہ جو میرے حامی ہیں اور میری حمایت کرنے والے ہیں، وہ جو میرے مداح ہیں، وہ جو میری مداح کرتے ہیں اور جو میری پذیرائی کرتے ہیں، جنہوں نے نعرے مارے، انہیں بھی عزت ملنی چاہیے، اور اس نے خیال کیا کہ یہ انعام جو میں نے جیتا ہے میرے چاہنے والوں کو بھی ملنا چاہیے۔ ایسی صورتحال میں انعام اس شخص کو بھی نہیں مل رہا جس نے محنت نہیں کی، اس شخص کو بھی فتح کا تاج مل رہا ہے جس نے جد و جہد نہیں کی، جو زخمی بھی نہیں ہوا، جس نے چوٹیں بھی نہیں کھائیں۔ یقیناً اسے تاج ضرور ملے گا۔